अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी में आप सभी को दिल से खुश। हम दो बहनें और दो भाई थे। भाई हम बहनों से छोटे थे। मेरे वालिद एक नामी करामी बिजनेसमैन थे। वो अपना सारा वक्त अपने कारोबार को देते, हम उन्हें हर वक्त मसरूफ ही पाते थे। हमारे घर में खुशहाली का दौरा दौरा था। मेरे वालिद अमीर होने के साथ साथ काफी असर रसूख वाले भी थी, मगर मेरी वालदा एक सीधी सादी सी खातून थी। वो खूबसूरत थी, मगर इतनी दौलत होने के बावजूद उनमें कोई गरूर और ना ही वो किसी काम में कोई आर महसूस करती थी। मुझे याद नहीं कि कभी उन्होंने हमें सरजश की हो या कभी किसी गलती पर बुरा भला कहा हो। जैसे वो अपनी रहम दिल फितरत की बिना पर मुलाजमों से उसने सलूक से पेश आती, वो हम बच्चों को भी कभी किसी बात पर ना डांटती थी। यही वजह थी कि मेरी बहन हिना बेहद खुदसर और तंग मजाज हो गई थी। मैं काफी नरम खो, सिला जो और गरूर से आ रही बिल्कुल अपनी माँ जैसी थी, जबकि मेरी बड़ी बहन मुझसे बिल्कुल मुख्तलिफ थी। हम शक्ल से तो बहनें लगती, मगर मिजाजों के लिहाज से हम दोनों बहनों में जमीन आसमां का फर्क था। मेरी वालिदा घरेलू अमूर में ताक और अपने शोहर को अलैन अहमियत देती थी। वो बजाय मुलाजमों के खुद मेरे वालिद साहब की खिदमत करती थी और इसी में बहुत खुशी महसूस करती थी। शायद यही वजह थी कि ऊंची सोसाइटी से होने के बावजूद मेरे वालिद साहब मेरी माँ की कदर करते थे। अलबत्ता वो भी हिना की तरह मगरूर किस्म के इंसान थे। मेरी बहन हिना काफी आदतों से वालिद साहब पर गई थी। मेरी वालदा ज्यादातर घरेलू कामों में मसरूफ रहती। वो हमेशा खाना खुद ही बनाया करती थी, क्योंकि उन्हें कुकिंग का बहुत शौक था। मैं भी कॉलेज से आकर कभी कभी उनका हाथ बटा देती थी, जबकि मेरी बहन हर वक्त मुलाजमों पर अपना हुक्म चलाने में लगी रहती। पानी तक खुद उठकर पीने को अपनी तौहीन ख्याल करती थी। सच है, सारी उंगलियां बराबर नहीं होती। एक ही घर के बच्चे होते हैं, मगर हर एक का मिजाज दूसरे से मुख्तलिफ होता है। कई बार वो अम्मी से कहती कि अम्मी आप क्या हर वक्त बाबा की खिदमत में लगी रहती हैं, जबकि उनको आपके पास बैठने की फुर्सत भी कम मिलती है। मेरी वालिदा आगे से कहती कि वो हमारे लिए ही तो इतना करते हैं और उनकी खिदमत करना मेरा फर्ज है। वो आगे से कहती अम्मी आप न बस अपने फर्ज निभाती रहें। अम्मी कहती कि बीवियों को करना पड़ता है। हिना आगे से अम्मी को फख्र से ये अंदाज में कहती, अम्मी देखिएगा जब मेरी शादी होगी तो मैं तो अपने शोहर को सीधा करके रखूंगी। क्या हम औरतें उन मर्दों से कम होती हैं? मेरी अम्मी आगे से कहा करती, बेटी एक बात हमेशा याद रखना, अल्लाह ताला ने मर्द को औरत पर फजीलत दी है। औरत की इज्जत का मुहाफिज मर्द को बनाया है। औरत को अपने हक के लिए जरूर आवाज उठानी चाहिए, मगर कभी अपनी इज्जत के मुहाफिज और घर के सरबराह को कमतर नहीं समझना चाहिए और ना ही उसकी बराबरी के राग लाने चाहिए। मैं वालदा की बातें खूब दिलचस्पी से सुनती, जबकि हिना बेबाक होकर कहती, क्या हो गया अम्मी, आपने तो वैसे ही अपने शोहर को ज्यादा ही सर पे चढ़ा रखा है। और आखिर क्यों मर्द औरतों से बरतर हैं? हम औरतें भी मर्दों के बराबर हैं। अगर किसी मर्द ने कभी मेरे साथ कोई नाइंसाफी की कोशिश की तो देखिएगा मैं तो उसका मुंह तोड़ दूंगी। वो ऐसी ही पुख्तगी सोच की मालिक थी, जबकि मैं और अम्मी बस उसका मुंह देखते रह जाते थे। एफएससी के बाद मैंने अपनी बहन के कॉलेज में दाखिला ले लिया। मैं उससे तालीम में 1 साल पीछे थी। हमारा कॉलेज शहर का बेहतरीन प्राइवेट कॉलेज था और को एजुकेशन था। यहाँ अक्सर खुशहाल घरानों के बच्चे ही पढ़ते थे। मेरी बहन हिना की सहेलियों का एक ग्रुप था। ये सब अमीर 4 घरानों की लड़कियां थी जो खुद को बाकी लड़कियों से बरतर समझती थी। ये सब मेरी बहन की ही तरह मगरूर और खुदसर किस्म की लड़कियां थी और किसी को खातिर में ना लाती थी। एक रोज जब हिना फ्री लेक्चर के बाद क्लास में दाखिल हुई तो सेट पर बैठते ही उसने देखा कि उसकी नोटबुक में एक रुक्का सा रखा हुआ है। जब उसने खोला तो ये एक मोहब्बतनामा था जो किसी लड़के ने उसे लिखा था। ये तहरीर पढ़ते ही उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। लिखने वाले ने अपना नाम वगैरह तहरीर नहीं किया था, ताहम वो समझ गई थी कि वो उसके किसी क्लास फेलो ही की शरारत थी। उसने क्लास में हंगामा खड़ा कर दिया। वो जोर जोर से चीखने चिल्लाने लगी कि ये घटिया हरकत किसने की है, किसकी जुर्रत हुई, जरा सामने आए। लेकिन ऐसी हरकत करने वाला भला क्यों कर सामने आता, जबकि वो इस वक्त शोला ज्वाला बनी हुई थी। वो खूब शोर मचा रही थी, जबकि सारी क्लास खामोश थी। इतने में शोर सुनकर उनके प्रोफेसर साहब भी क्लास में दाखिल हुए, मगर देखा कि आगे हिना ने क्लास सर पर उठा रखी है। उन्होंने उससे शोर मचाने की वजह पूछी।
یہ آخر کیا ہو گیا ہے؟ میری بہن نے وہ تحریر انہیں دیکھ کر کہا، سر میں کلاس میں آئی تو مجھے اپنے نوٹ بک سے یہ تحریر ملی جو کسی لڑکے نے لکھی ہے۔ آج اس نامعقول نے مجھے یہ خط لکھا ہے، کل کوئی اور حرکت کرے گا۔ پلیز آپ اس کی تحریر سے کھوج لگائیے کہ آخر یہ کون مجنوں ہے اور اس کا نام اور پتہ کیا ہے، تاکہ اسے میں یہ لو لیٹر لکھنے کا تو مزہ چکھاؤں۔ آخر اس نے کہا، سوچ کر مجھے یہ لکھا ہے۔ اس وقت وہ اس قدر آپس سے باہر ہو رہی تھی کہ پروفیسر صاحب بھی حیران رہ گئے کہ یہ لڑکی کیا کر رہی ہے، کیونکہ یہ بات آرام سے بھی تو کی جا سکتی تھی۔ تبھی انہوں نے ہینا سے کہا، ہینا اب اپنے غصے پر قابو رکھیے، جس نے بھی یہ غلط حرکت کی ہے ضرور اس کو سزا ملے گی، لیکن آپ کلاس میں یوں اتنی اونچی آواز سے اور اس طرح سے ادھم نہ مچائیں۔ اب ایسا ہنگامہ نہ ہو کہ آپ کی آواز کلاس سے باہر تک جائے۔ وہ پوری کلاس کی لڑکوں کو مخاطب کر کے کہنے لگے، ہم تحریر کی مدد سے لڑکے کو ڈھونڈ لیں گے اور پرنسپل صاحب کے حوالے بھی کریں گے، پھر وہ خود اس کو سزا دیں گے۔ پروفیسر صاحب تو چلے گئے، مگر ہینا نے ان کی بات پر عمل نہ کیا، بلکہ وہ بعد میں بھی بولتی ہی رہی کہ پرنسپل صاحب تو اسے سزا دیں گے ہی، میں جب تک خود اپنے ہاتھوں سے اس کے منہ پر تھپڑ نہیں ماروں گی بس میرا غصہ دور نہیں ہوگا۔ میں اس جنگلی کو وہ سبق سکھاؤں گی کہ وہ عمر بھر یاد رکھے گا۔ چھٹی کے بعد بھی اسے آفس بلایا گیا۔ پروفیسر صاحب نے بہت ہی تحمل سے کام لیا اور سمجھا بجھا کر بگڑی ہوئی اس لڑکی کا غصہ ٹھنڈا کیا۔ وہ خاموش تو ہو گئی مگر اس کا دل کا علائب سرد نہ ہوا۔ وہ دل میں اس نوجوان کو سزا دینے کا فیصلہ کر چکی تھی کہ جس نے یہ حرکت کی تھی۔ کالج میں ایسا تو ہوتا ہی ہے کہ کچھ شرارتی طالب علم ایسی شرارتیں کرتے ہیں اور پھر انہیں سزا ملتی بھی ہے اور نہیں بھی ملتی۔ میری نظر میں میری بہن کا یہ رویہ درست نہیں تھا۔ میں نے ہینا کو گھر آ کر سمجھایا کہ ایسا مت کرو۔ سر نے تمہیں یقین دلایا ہے کہ وہ اس لڑکے کا پتہ کر کے پرنسپل صاحب سے اس کی شکایت کریں گے، تو اب چپ رہنا اور مزید اس موضوع کو زیر بحث نہ لانا، ورنہ اس رویے سے تمہاری زیادہ بے عزتی ہوگی، کیونکہ کالج میں کچھ لوگ تمہارے بارے میں باتیں کر رہے ہیں کہ یہ کچھ زیادہ ہی اوور ہے۔ میری بات سننے کے بجائے وہ تو آگے سے مجھے ہی باتیں سنانے لگی اور کہنے لگی کہ میں تو صبح بابا کو بتا کر انہیں ساتھ لے کر جاؤں گی، اس لڑکے کو ٹھیک کرواؤں گی۔ امی کو بھی پتہ چلا تو انہوں نے بھی سمجھایا کہ چند دن صبر کرو اور اپنے والد کو اس واقعے میں مت گھسیٹو، ورنہ بات اور بڑھ جائے گی۔ اس وقت تو وہ خاموش ہو گئی، تاہم اس نے کچھ اور ہی ٹھان رکھی تھی۔ ایک ہفتے بعد پروفیسر صاحب نے تحریر کی مدد سے معلوم کر لیا کہ یہ رکا ہینا کو کس نے لکھا تھا۔ اس لڑکے کا نام سیف تھا، وہ بھی خوشحال گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ پروفیسر صاحب سیف کو پرنسپل کے آفس میں لے گئے۔ اس نے اقرار کر لیا کہ ہاں اس سے غلطی ہو گئی ہے، اس نے مذاق میں ایسا کیا تھا، لیکن وہ اب اپنے کیے پر شرمندہ ہے اور ہینا سے معافی بھی مانگے گا۔ وہ اب اپنے کیے پر شرمندہ ہے اور ہینا سے معافی کا دستخوار ہے۔ پرنسپل صاحب نے ہینا کو آفس میں بلایا اور کہا کہ سیف اپنے کیے پر شرمندہ اور نادم ہے اور وہ تم سے درخواست گزار ہے کہ اس کو معاف کر دو، کیونکہ اس نے صرف مذاق کیا تھا۔ ہینا تو سیف کو دیکھ کر غصے سے لال پیلی ہونے لگی اور پرنسپل صاحب سے کہنے لگی، سر میں ہرگز اسے معاف نہیں کروں گی، اس نے یہ سب کچھ جان بوجھ کر کیا ہے، آپ اسے ایسی سزا دیں کہ جو عمر بھر یاد رکھے۔ پرنسپل صاحب نے شفقت سے کہا کہ انسان سے غلطی ہو جاتی ہے اور جب وہ اپنی غلطی پر نادم ہو اور معافی بھی مانگ رہا ہو تو اسے معاف کر دینا چاہیے۔ اگر میں سیف کو کڑی سزا دوں اور کالج سے نکال دوں تو اس کا مستقبل خراب ہو جائے گا، اس کے 2 سال ضائع ہو جائیں گے، پھر اسے کسی دوسرے تعلیمی ادارہ میں دوبارہ سے ایڈمیشن لینا پڑے گا۔ بہتر یہ ہے کہ اس پر جرمانہ کر دیا جائے اور اسے معافی دے دی جائے اور آئندہ ایسی حرکت نہ کرنے کا اقرار کرے۔ تم اسے معاف کر دو تو بہتر ہے۔ ہینا جانے کس مٹی کی بنی تھی، وہ بولی، میں ہرگز اسے معاف نہیں کر سکتی، اگر آپ نے اسے سزا نہیں دی تو میں خود دے سکتی ہوں اور آپ کو اسے کالج سے بے دخل کرنا ہی ہوگا کیونکہ غلطی اسی کی ہے، ورنہ میں اپنے والد صاحب کو آپ کے پاس لاؤں گی۔ پرنسپل صاحب حیران تھے کہ یہ کیسی لڑکی ہے کہ ہمارے سامنے ہی کیسے بول رہی ہے، جبکہ سیف بار بار معافی مانگ رہا تھا اور یہ محترمہ معاف کرنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ اس روز تو پرنسپل صاحب نے کہا، ٹھیک ہے ابھی آپ لوگ جائیں، کل میں جو مناسب سمجھوں گا فیصلہ کر دوں گا،
मगर उनके इरादे से यही लग रहा था कि सैफ को कॉलेज से निकालने के हक में बिल्कुल नहीं थे। अगले दिन हिना ने इस वाक़ये को खूब अपनी मगमिर्च लगाकर बाबा को बताया। वो खुद तंग मिजाज थे, बेटी की बातें सुनकर गुस्से में आ गए। अगले रोज अपनी जरूरी काम छोड़कर प्रिंसिपल साहब के पास चले गए। बाबा ना सिर्फ अमीर आदमी थे बल्कि काफी असर रसूख वाले भी थे। उन्होंने वहां जाकर न जाने क्या क्या कहा कि आपके कॉलेज का माहौल इस कदर घटिया है कि ऐसे स्टूडेंट को कॉलेज में ही रखते हैं कि जो आइंदा भी यही सब करेंगे। मैं तो कल पुलिस को लेकर आऊंगा और इस कॉलेज के खिलाफ कंप्लेन भी करूंगा। असल में हिना ने मेरे वालिद साहब को कुछ ज्यादा ही भड़का दिया था और प्रिंसिपल साहब ने सैफ को कॉलेज से निकाल दिया और निकाले जाने की वजह भी लिविंग सर्टिफिकेट पर लिख दी। उस वक्त सैफ की हालत नाकाबिले बयां थी। वो एक अच्छा तलब इल्म था, पढ़ाई में भी उसकी पोजीशन काफी अच्छी थी। बदकिस्मती के महज एक शरारत ने उसे पूरे कॉलेज में बदनाम कर दिया और जलील किया, बल्कि उसका मुस्तकबिल भी खराब हो गया था। पूरा कॉलेज इस वाक़ये में दिलचस्पी ले रहा था और हिना जैसे फातेह बनी हुई थी। क्लास के सारे ही साथियों को हिना की संगदिली और उसके रवैये पर बेहद अफसोस था और वो सैफ की हालत पर दुखी थे। वो अंदर ही अंदर मेरी बहन को बुरा भला कह रहे थे कि जब एक इंसान आपसे अपनी गलती की बार पर माफी तलब कर रहा है तो क्या माफ कर देना बेहतर नहीं था। और इतनी भी बड़ी कोई बात ना हो गई थी कि कॉलेज में तो ऐसा होता ही है, क्या उसकी गलती की इतनी बड़ी सजा दिलवाना जरूरी था। हिना की सहेलियों ने भी उसे समझाया कि ऐसा मत करो, सैफ की काफी बेइज्जती हो चुकी है। तुम प्रिंसिपल के पास जाकर उनसे कह दो कि तुम सैफ को माफ कर दिया है। मगर वो खुद सर लड़की उस वक्त खुद को फिर ऑन साबित करने पर तुली थी। बात यहीं खत्म हो जाती तो गनीमत थी, लेकिन जब सैफ क्लास से अपना बैग लेने आया तब तो मेरी बहन ने हद ही कर दी। वो क्लास में उसके पीछे बैठ गई और फिर उसके पास जाकर ना सिर्फ बुरी क्लास में उसे बुरा भला कहा और जलील किया, बल्कि उसके मुंह पर थप्पड़ भी दे मारा। अब तुम्हें अच्छा सबक मिला ना। बहुत मजनू बनने की कोशिश कर रहे थे। हिना की इस हरकत से सारी क्लास की हमदर्दियां सैफ की तरफ हो गई। थप्पड़ पड़ने पर उस लड़के का मुंह लाल हो चुका था, तहाँ वो अपने गुस्से को पी गया। जैसे उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ पड़ा था। उससे यही लगता था कि अगर ये थप्पड़ उसके मुंह पर हिना कॉलेज से बाहर मारती तो गालिबन वो उसका गिला ही घोंट देता। उसकी आंखों में तो जैसे ही खून उतर आया था। ताहम न जाने कैसे अपनी बेइज्जती सह गया और बैग उठाकर बाहर चला गया। हिना को अपने किया पर जरा भी मलाल नहीं था, बल्कि वो फख्र से अपनी दोस्तों से कह रही थी, क्या समझते हैं ये मर्द लोग कि औरत कमजोर है या उनसे कमतर है। हम बिल्कुल भी कमतर नहीं, बल्कि उनसे ज्यादा बहादुर हैं। मुझे खामोश रहकर सब सहने वाली औरतें जहर लगती हैं। आज के सबक से यकीनन सैफ और उसके जैसे लड़के हमेशा ये बात याद रखेंगे और दोबारा कभी कोई ऐसी नीच हरकत नहीं करेंगे। मुझे भी अपनी बहन की इन बातों से मलाल हुआ था, क्योंकि अपने हक के लिए खड़े होना अलग बात, मगर उसने सैफ से कुछ ज्यादा ही बुरा सलूक कर दिया था। मैंने घर आकर अम्मी को बताया तो उन्होंने भी हिना से यही कहा कि बेटी, जितनी सजा प्रिंसिपल ने उसे दे दी थी वो उसके लिए काफी थी। तुमने क्यों उसे थप्पड़ मारकर अपना ही दुश्मन बना दिया है? ये तुमने बिल्कुल भी ठीक नहीं किया। कहीं वो अपनी तौहीन का बदला लेने पर ही ना आ जाए। जानती हो तुम, जितनी भी खुद को ताकतवर समझो, मर्द की बराबरी नहीं कर सकोगी। उसकी वजह ये है कि हमारा माशरा ही ऐसा है, यहाँ औरत को इतनी जुरात को कोई अच्छी निगाह से नहीं देखता। हिना ने आगे से बेजार होकर कहा, ओ नहीं, मेरी बला से ना देखे अच्छी निगाह से और भाड़ में जाए आपका ये माशरा। यह कहकर वो उठकर अपने कमरे में चली गई। मेरी वालदा उसका मुंह देखती रह गई। कुछ दिनों बाद हम पहली रूटीन पर चल निकले और फिर एक दिन सुना कि सैफ अस्पताल में है और उसकी हालत काफी बुरी है। सारे कॉलेज के सामने अपनी इतनी बेइज्जती से उसका नरूस बैक हो गया था। अगले रोज उसकी वालदा का मेरी अम्मी को फोन आया। न जाने उन्होंने कहाँ से नंबर लिया था। वालिदा ने हिना को फोन दिया। उसने फोन उठाया तो वो औरत बोली, मैं सैफ की अम्मी बात कर रही हूँ। शायद तुम बहुत तनख्वाह हो, लेकिन तुमने ये नहीं सोचा कि तुम एक माँ की उम्मीदों को जलाकर खाकसर कर रही हो। मेरे बेटे से जरा सी तो गलती हुई थी और उसने माफी भी मांग ली थी,
انسان اگر کسی کی خدا کو درگزر کرتا ہے تو خدا اس کے اس عمل پر پسند کرتا ہے۔ تم سے میرے بیٹے سب کے سامنے معافی مانگی تھی، لیکن تم اتنی سنگ دل نکلی کہ اسے کالج سے ہی نکلوا دیا۔ کیا اتنا کافی نہ تھا کہ اسے سارے کلاس کے سامنے تھپڑ مارنا کیا ضروری تھا؟ میرا بیٹا اپنی بے عزتی کے دکھ سے ہسپتال پہنچ گیا ہے۔ اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں ایک ماں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ میں روز محشر بھی تمہارا اگر بیان پکڑوں گی۔ میرا ایک ہی بیٹا ہے اور وہ میری کل کائنات ہے۔ تم نے اسے جس قدر ذلیل کیا ہے میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی اور تم خود بھی کبھی خوش نہیں رہ پاؤ گی۔ یہ کہہ کر اس عورت نے روتے ہوئے فون بند کر دیا۔ میں تو حیران تھی کہ میری بہن نے آخر اس عورت کی اتنی باتیں سن کیسے لیں، ورنہ وہ تو آگے سے انہیں ہی سنانا شروع کر دیتی یا پھر غصے سے فون ہی بند کر دیتی۔ فون رکھتے ہی پہلے تو وہ کہنے لگی، عجیب عورت ہے، اس کا بیٹا اپنی غلطی کی وجہ سے ہسپتال پہنچا ہے اور پھر سارا الزام مجھے دے رہی ہے۔ کیا میں نے اسے کہا تھا کہ بیمار پڑ جائے؟ امی کو اس واقعے کا پتہ چلا تو ان کو بھی کافی دکھ ہوا کہ وہ خود بھی صاحب اولاد تھیں۔ انہوں نے ہنا کی ہردرمی سے برا کافی سمجھا کہ تم نے واقعی ایک ماں کا کتنا بڑا نقصان کیا ہے اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں اس کی بد دعائیں تمہارا نقصان نہ کر دیں۔ بجائے ہردرمی دکھانے کے اللہ کے حضور اپنی غلطی کی معافی مانگو۔ اس وقت تو وہ ان کی باتوں پر کوئی توجہ دیے بغیر ہی کمرے میں چلی گئی، مگر پھر نہ جانے اس خاتون کی باتوں کا امی کے سمجھانے کا میری بہن پر کیا اثر ہوا کہ وہ سنگ دل موم کی طرح پگھلنے لگی اور بے چین و پریشان ہونے لگی۔ مجھ سے بھی سیف کا تذکرہ کرتی تو میں حیرانگی سے اسے دیکھنے لگتی۔ ایک روز مجھ سے کہنے لگی، شائستہ پلیز میرے ساتھ ہسپتال چلو سیف کو دیکھنے، کیا پتا وہ زندہ بھی رہے گا کہ نہیں۔ میں اس سے ایک بار معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ اس کی ماں رو رہی تھی فون پر۔ ہم اپنے ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں ہسپتال پہنچے۔ واقعی سیف بہت بیمار تھا، اسے نیند کی دوا دی گئی تھی، لہٰذا تھوڑی دیر ٹھہر کر ہم واپس آ گئے، مگر اب تو ہنا کی حالت دیدنی تھی۔ اسے کسی پل چین نہیں آ رہا تھا۔ اچانک اس کی حالت ایسی تھی کہ جیسے جیتی تھی نہ مرتی تھی اور جیسے اس نے کسی کا قتل کر دیا ہو۔ اس کے بعد کا قصہ بھی ناقابل یقین ہے۔ اب وہ گھر والوں اور دوستوں کو بتائے بغیر ہی روز چھپ کر اسپتال چلی جاتی۔ گھر والوں اور دوستوں کے سامنے اب اس سے شرمندگی محسوس ہوتی تھی کہ وہ اب کیوں کر سیف سے ملنے گئی ہے۔ یعنی ایک طرف وہ اپنی انا قائم کیے ہوئے تھی۔ سیف رفتہ رفتہ ٹھیک ہونے لگا۔ میری بہن کے دل کی کایا ایسی پلٹی کہ وہ سیف سے محبت کرنے لگی۔ بالآخر اس نے سیف کو یقین دلایا کہ اگر تم جلد ٹھیک ہو گئے تو میرا وعدہ ہے کہ میں تم سے ہی شادی کر لوں گی۔ وہ کہتا کہ میں تو تب بھی تم سے محبت کرتا تھا، تمہارے سامنے کچھ کہنے کی ہمت نہ ہوئی، اسی وجہ سے تمہاری نوٹ بک پر لکھ دیا تھا۔ اگر میں یہ جانتا کہ تم ایک تھپڑ کے بدلے مجھے مل جاؤ گی تو میں بہت عرصہ پہلے ایک تھپڑ کے لیے اپنے گال پیش کر دیتا۔ وقت کے ساتھ ساتھ سیف ٹھیک ہو کر گھر آ گیا۔ اب دونوں گھنٹوں فون پر بات کرنے لگے۔ ہنا رات بھر کمرے کو لاک کیا اس کے ساتھ گپ شپ میں مشغول رہتی۔ پھر وہ لوگ باہر بھی ملنے لگے۔ میری بہن نے اس سے بات کی اور کسی کو ہوا تک نہ لگنے دی کہ وہ سیف سے ملتی ہے، کیونکہ یہ بات عیاں کرنے میں اب وہ شرمندگی محسوس کرتی تھی۔ سیف اب فاتح تھا اور وہ فتح ہو چکی تھی۔ وہ بہت مسرور تھا کہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تھا اور ہنا اب اس کی محبت میں گرفتار تھی۔ یہ ہنا کی تعلیم کا آخری سال تھا۔ امتحان ہو گئے تو دونوں نے شادی کا پروگرام بنایا۔ ہنا اس سے اصرار کرنے لگی کہ اپنے گھر والوں کو رشتے کے لیے بھیجو، وہ اب جلد سے جلد تمہاری ہونا چاہتی ہے۔ سیف کہتا کہ میں جلد گھر والوں کو بھیجوں گا، تم فکر نہیں کرو۔ ایک روز جب یہ دونوں ملے تو سیف کافی پریشان لگ رہا تھا۔ ہنا نے اس سے پریشانی کی وجہ پوچھی تو اس نے کوئی خاص وجہ نہ بتائی۔ پھر وہ کہنے لگا، دیکھو ہنا، میں تم سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اسی سبب کچھ پریشان تھا۔ اگر ہماری شادی نہیں ہو سکی اور میں نے تم سے کہا کہ میری خاطر اپنا گھر چھوڑ دو تو کیا تم چھوڑ دو گی؟ کیونکہ میرے والدین اتنا سب ہونے کے بعد تم سے میری شادی کرنے پر بالکل راضی نہیں ہیں۔ ہنا آگے سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگی،
घर क्या, तुम्हारी खातिर तो मैं ये दुनिया भी छोड़ सकती हूँ। वो ये बात बहुत यकीन से बोल रही थी, लेकिन बेहतर है कि तुम अपने वालिदैन को मेरे घर रिश्ते के लिए ले आओ ताकि हमारी शादी इज्जत से हो। वो कहने लगा, मैं तो उनको बहुत बार मनाने की कोशिश कर चुका हूँ, मगर वो बिल्कुल नहीं मान रहे। कहते हैं कि क्या अब हम उसी लड़की का रिश्ता लेने जाएं जिसने तुम्हें कॉलेज से बेइज्जत करके निकलवाया और अस्पताल तक पहुंचा दिया। वो लड़की जिसकी वजह से हम हर जगह जलील होकर रह गए हैं। हम कभी ऐसी तनख्वाह लड़की को बहू नहीं बना सकते, और इस बात को तो बेटा तुम भूल जाओ कि हम उसके घर रिश्ता लेकर जाएंगे। मैं अब अपने वालिदैन के बार बार के इनकार से मायूस हो चुका हूँ, तभी मैं बहुत परेशान हूँ। अब ये मुमकिन नहीं रहा कि वो तुम्हारा रिश्ता मांगने आए। दूसरी सूरत ये है कि हम अपनी मर्जी से शादी कर लें। अगर तुम इसके लिए तैयार हो तो फिर मेरा साथ दो, मैं सारी जिंदगी तुम्हारा साथ निभाऊंगा। ना कि तो फितरत ही ऐसी थी कि वो 4 दिन आगे की ना ही सोचती थी। उसका हर बात पर बस फौरी रद्द-ए-अमल होता। आखिरकार उसने सैफ के फैसले को मंजूर कर दिया। इधर वालिदैन से बात करना तो दूर, मेरे वालिदैन को ये तक न मालूम था कि वो किसी को पसंद करती है। एक रात उसने सैफ के साथ निकल भागने का प्लान बनाकर एक बैग में 2 जोड़े रखे। अपना, मेरा और अम्मी का सारा जेवर रखा, और उस वक्त सैफ में ना मेरा और अम्मी का सारा जेवर रखा, और उस वक्त सेफ में जितनी नकद रकम पड़ी थी सारी उठा ली। जब सब सो गए तो रात को न जाने किस पहर वो घर से निकल गई। गली के मोड़ पर गाड़ी लिए सैफ उसका मुंतजिर था। उसका बैग देखकर सैफ कहने लगा, हिना अगर अपने घर से कोई जेवर या रुपया वगैरह उठा लाई हो तो वापस रखो, क्योंकि मुझे इन सब चीजों की कोई जरूरत नहीं है। मेरे पास सब कुछ है, मुझे सिर्फ तुम्हारी जरूरत है। हिना कहने लगी, नहीं नहीं, कुछ नहीं उठाया, सिर्फ 2 जोड़े कपड़ों के हैं। वो दोनों रावलपिंडी से शाम को इस्लामाबाद पहुँचे और एक होटल में कयाम किया। कुछ रोज वो होटल में ही रहे, और फिर सैफ ने अपने एक दोस्त को तोस्त से 2 कमरों का घर हासिल कर लिया। उसके दोस्त ने उसे कहीं से निकाहनामा बनवा दिया। उन्होंने एक कागज दिखाकर मालिक मकान को मियां बीवी जाहिर करके एडवांस रकम दे दी। यूं सर छुपाने की जगह मैं सर आ गई। अब अगला मरहला कोर्ट मैरिज का था। हिना बार बार उसे निकाह के लिए इसरार करती, मगर वो आज कल करके टाल देता। उसके दिल में हिना के लिए कोई मोहब्बत ना थी, क्योंकि अपनी अहानत भूलने वाले में से नहीं था। सैफ की दिल में उसके लिए जो नफरत और गुस्सा भरा था, वो उसे शादी के लिए नहीं लाया था। वो तो उसे अपनी तौहीन का बदला चुकाना चाहता था। अब जब भी वो निकाह का कहती, वो जवाब देता कि निकाह तो हमारा हो गया है। मेरे दोस्त ने जो निकाहनामा बनवा दिया है वही तो है हमारी शादी का सबूत, और कोर्ट जाने से बात खुल जाने का डर है। तुम्हारे वालिद यकीनन तुम्हारी तलाश में होंगे। अभी मामला ठंडा होने दो, फिर कोर्ट चलकर पक्का निकाह भी रजिस्टर करवा लेंगे। वो जाली निकाहनामा भी सैफ ने अपने पास रखा, मगर उसने हिना से यही कहा कि मैंने तो ईमानतन अपने दोस्त के पास रखवा दिया है, उसकी एक नकल किसी दिन तुम्हें भी दे दूंगा। वो कहती कि मगर तुमने उस पर मेरे दस्तखत तो करवाए ही नहीं, और ना ही कोई गवाह लाए। वो आगे से बेसारी से कहता कि सब के बाद में कोर्ट में हो जाएगी, क्या तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है? उसे तो सैफ पर अंधा एतबार था, तभी तो उसके साथ मोहब्बत करने वाले वालिदैन को छोड़कर यहाँ तक आ गई थी। अपना घर बार हर शय छोड़कर 2 माह बाद जब तमाम नकदी जो वो सैफ के हवाले कर चुकी थी खत्म हो गई, तो फिर जेवरात की बारी आई। अब सैफ जेवरात बेचने लगा। तब उसने उससे कहा, तुम तो कहते थे कि रुपए जेवर वगैरह घर से मत उठाना, मुझे इन चीजों की जरूरत नहीं, और अब तुम अपने घर वालों से 1 रुपया नहीं मांग रहे, और अब आगे कैसे खर्चा चलेगा? वो कहने लगा, वक्त के साथ साथ हालात ठीक हो जाएंगे। फिलहाल तो मेरे वालिदैन बहुत गुस्से में हैं, वो मेरी शक्ल तक देखना नहीं चाहते, और मुझे खर्च के लिए रकम कैसे देंगे? और अच्छा क्या कि तुम मुझे खर्च के लिए रकम कैसे देंगे? और अच्छा किया तुमने जो रकम ले आई, वरना तो हम भूखे ही मर जाते। एक रोज सैफ सुबह का गया, रात तक नहीं आया। हिना सारी रात उसका इंतजार करती रही। वो बहुत ही परेशान थी। जब 4 बजे के करीब वो आया तो नशा किए हुए था। उसे इस हालत में देखकर वो घबरा गई। उससे सवाल करने लगी
تو وہ آگے سے اسے بدتمیزی کرنے لگا۔ اب ہنا کی عقل ٹھکانے آئی اور وہ پریشانی سے صبح تک جاگتی رہی، جبکہ سیف بستر پر گرتے ہی سو گیا۔ صبح ہنا نے دوبارہ احتجاج کیا تو وہ کہنے لگا، میں تو ایسا ہی ہوں، میرے ساتھ زندگی گزارنی ہے تو یوں ہی گزارنی ہوگی، ورنہ تم واپس چلی جاؤ، میری طرف سے تمہیں اجازت ہے۔ اور ہاں، مجھے تم سے کوئی محبت وغیرہ نہیں ہے، میں نے صرف تم سے بدلہ لینے کو یہ سب کیا ہے اور اب میرا بدلہ پورا ہو چکا ہے، تمہیں میں نے اب کسی لائق نہیں چھوڑا۔ وہ تنزیہ مسکرا رہا تھا۔ ہنا سیف کے منہ سے یہ کلمات سن کر جیسے سکتے میں آ گئی۔ دوسرے روز وہ گیا تو 2 راتوں کے بعد لوٹا۔ اب ہنا پچھتانے لگی کہ اس نے کتنی بڑی غلطی کر دی ہے۔ ساری رات اکیلے خوف سے اسے نیند ہی نہ آئی۔ اب وہ سخت مضطرب رہی۔ اب اسے اچھے سے احساس ہو چلا تھا کہ اس نے گھر چھوڑ کر کتنی بڑی غلطی کی ہے۔ اب وہ واپس والدین کے گھر بھی کس منہ سے جاتی؟ واپسی کے تمام راستے تو بند ہو چکے تھے۔ ابو کے غصے کو وہ جانتی تھی، وہ جتنی بھی خود سر تھی مگر ابو سے خوب ڈرتی تھی۔ وہ جتنے بھی آزاد خیال تھے مگر اس کی یہ خطا کبھی معاف نہیں کرتے، کیونکہ اگر وہ انہیں اپنی پسند سے آگاہ کرتی، وہ اس کی پسند کا احترام کرتے ہوئے اس سے اسی کی شادی کروا دیتے، مگر اس نے تو انہیں بتانے تک کی نوبت ہی نہ سمجھی اور بغیر کچھ بتائے ہی گھر سے قدم نکال دیے۔ والد اس کی یہ غلطی کبھی معاف نہ کرنے والے تھے کہ وہ خود اس کی وجہ سے بے عزت ہو کر رہ گئے تھے۔ وہ تو یقیناً اسے اب دھکے دے کر گھر سے نکال دیتے اور پھر یہ روز ہونے لگا۔ سیف رات دیر سے آتا اور اب اس پر تشدد بھی کرنے لگا۔ وہ اس صورتحال کو زیادہ دن برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ ایک دن پھر دونوں میں جھوک کا جھگڑا ان دونوں کے درمیان خوب جھگڑا ہوا اور پھر وہ غصے میں کہنے لگا، چلو میں تمہیں تمہارے والدین کے گھر چھوڑ کر آتا ہوں، مجھے اب تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے، میرے لیے اب تم ایک فالتو سی شے ہو اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہو، میں اب تم سے جان چھڑانا چاہتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی دن میں ایسا جاؤں کہ پھر لوٹوں ہی نہ، تمہیں کسی اور کے حوالے بھی کر سکتا ہوں، مگر میں تمہارے ساتھ اب اتنا برا بھی نہیں کروں گا، میرا مقصد بس اپنا انتقام لینا تھا اور وہ اب پورا ہو چکا ہے، اب تم آزاد ہو، سوچو اگر میں تمہیں کسی اور کے حوالے کر دیا تب تمہارا کیا بنے گا؟ وہ حیرانی سے اس کے منہ کو تکے جا رہی تھی، اسے یقین ہی نہ آ رہا تھا کہ یہ وہی شخص ہے جس سے اس نے اس قدر محبت کی تھی، جس کے لیے وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر آئی تھی۔ اب وہ اسے بازو سے پکڑ کر باہر لے آنے لگا۔ وہ کہنے لگا، سیف تم میرے ساتھ اتنا برا کیسے کر سکتے ہو؟ میں نے تم سے جعلی نکاح کیا ہے، شاید مالے مکان نے بھی ہماری باتیں سن رکھی ہیں اور اسے شک ہو چکا ہے کہ ہم میاں بیوی نہیں ہیں، اگر وہ رپورٹ کر دے گا تو ہم جیل چلے جائیں گے، تب تو شاید ہمارے ماں باپ بھی ہمیں چھڑوانے نہ آئیں، اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ ہنا جان چکی تھی کہ وہ کمزور ہے اور سیف ہر حال میں طاقتور ہے اور یہ معاشرہ بھی طاقتور کا ہی ساتھ دیتا ہے، کمزور کا نہیں۔ سب اسے ہی الزام دیں گے کہ آخر کیوں گھر سے بھاگی تھی۔ ماں باپ کی عزت کا بھی خیال نہ آیا، خدا جانے اس پر کیا گزری ہوگی۔ تب اس نے یہی سوچا کہ اب والدین چاہیں اس کا ساتھ جو بھی سلوک کریں وہ سہ لے گی، مگر اب مزید اس شخص کے ساتھ نہیں رہے گی جس نے اسے اتنا بڑا دھوکہ دیا تھا اور وہ بھی اس کے ساتھ رہنا ہی کب چاہتا تھا۔ وہ تو اب خود بھی اسے اس کے والدین ہی کے پاس جانے کو کہہ رہا تھا۔ ہنا نے یہی سوچا کہ اس دنیا کے سب دروں سے بہتر بابل کا ہی در ہے، وہاں جا کر باپ کی دہلیز پر بیٹھ جائے گی، ان کے قدموں میں سر رکھ دے گی، چاہے وہ جان سے ہار دیں مگر اب کسی اور کے در نہیں جائے گی۔ اس نے سیف سے کہا کہ تم مجھے میرے ماں باپ کی گلی تک پہنچا دو۔ جب وہ لٹے ہوئے جواری کی طرح گھر کے دروازے پر پہنچی تو شام گہری ہو چکی تھی، در کھلا تھا، وہ اندر داخل ہوئی اور سامنے والد کھڑا پایا جو اس وقت گھر سے باہر جا رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر وہ خوف زدہ اور بے ہوش ہو کر گر گئی۔ ماں نے دوڑ کر اسے سہارا دیا اور ہم سب نے اسے اٹھا کر بستر پر لٹا دیا۔ شاید اس نے نیند کی گولیاں کھائی ہوئی تھی کہ پورا دن سوتی رہے، جو سویا ہو کون اس سے سوال جواب کر سکتا ہے، اس کے بعد کیا ہوا لکھنے کی ضرورت نہیں۔ بیٹیاں والدین کی عزت ہوتی ہیں، اچھی ہوں یا ہوں بری، وہ انہیں زمانے کی ٹھوکروں کے حوالے نہیں کرتے۔
اپنا بازو ٹوٹ بھی جائے تو اسے گلے سے باندھ کر گردن سے لگانا پڑتا ہے۔ والد صاحب نے غصہ تو بہت کیا، کئی ماہ تک اس سے ہم کلام نہ ہوئے، مگر انہوں نے بھی اسے دھتکارا نہیں۔ اسی میں ان سب کی بہتری تھی۔ مزید دلچسپ ویڈیو اور کہانیوں کے لیے چینل